बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस कहानी की 216 एक साथ सुन चुके हैं और अब 217 किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं। बूढ़ बहुत बेवकूफ़ आदमी है चीफ। उसका बैग उड़ाकर पहले मैं अपने कमरे में ले गया, जहां मैंने अच्छी तरह उसके बैग की तलाशी ली। उसके बाद मैंने पार्क का रुख किया था। अब तू बताता क्यों नहीं उस बैग में क्या चीज थी? मैंने दांत पीस कर कहा। उस इदारे का शनाख्ती कार्ड था चीफ, जहां वो काम करती है। उसे सबसे ज्यादा फिक्र उसी कार्ड की रही होगी। ओह, मैंने बूढ़ को बगौर देखा, मगर एक शनाख्ती कार्ड के लिए इतना ज्यादा परेशान होना समझ में नहीं आता। वो खास किस्म का शनाख्ती कार्ड था चीफ, बूढ़ ने कहा। उस पर दर्जशुदा हदायत के तहत कार्ड गुम करने पर सख्त सजा भी दी जा सकती है। हेलन की मुलाजमत ज्यादा पुरानी नहीं, इसलिए उसने कार्ड बैग में रखने की हमाकत की होगी। तुम उसका कार्ड देख चुके हो बूढ़, क्या हेलन हमारे लिए कारआमद साबित हो सकती है? ये तो मुझे नहीं मालूम चीफ, लेकिन जिस इदारे में वो काम करती है वो जोरी हथियारों से ही मुतल्लक है। तब तो काम बन गया बूढ़। हेलन मेरी बहुत ज्यादा ममनून एहसान हो गई है। मुझे यकीन है कि उसके जरिए हमारा काम हो जाएगा। उसके बाद हम अपनी आइंदा की हिकमत अमली के बारे में कुछ बातें तय करेंगे और फिर मीटिंग बर्खास्त हो गई। क्या तुम काम की रफ्तार से मुतमईन हो तहजीब? बूढ़ और जाहिर के जाने के बाद मैंने तहजीब से कहा, सच पूछो तो मुझे इस मामले में कुछ गड़बड़ी मालूम हो रही है। तहजीब ने जवाब दिया। क्या कह रही हो तहजीब? मैंने हैरत से कहा। सब कुछ तो ठीक ठाक ही हुआ है, गड़बड़ कैसी? हेलन कोई बच्ची नहीं है ना अली, उसका इतनी आसानी से मुतमईन हो जाना समझ में नहीं आ रहा। मैं सोच में पड़ गया। तहजीब की बात किसी हद तक दुरुस्त थी। हेलन का यूं मुतमईन हो जाना मुझे भी खटका था, लेकिन मैं अभी भी किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुंच पा रहा था। यह भी मुमकिन था कि हेलन को मुझ पर किसी किस्म का शुबा ना हुआ हो, और इस बात का भी इम्कान था कि वो मेरी तरफ से खटक गई हो और मसलतन उसने मुझ पर कुछ भी जाहिर ना होने दिया हो। क्या सोचने लगे अली? तहजीब ने मुझे ख्यालात में खोया हुआ देख कर टोका। तुमने तो मुझे उलझन में मुब्तला कर दिया है तहजीब, मैंने तवील सांस लेकर कहा। हेलन का रवैया तो मेरे साथ ऐसा नहीं था कि उसकी बिना पर हम खुद को किसी खतरे में महसूस करें। ताम इस इम्कान को भी मुस्तरद नहीं किया जा सकता कि वो मेरी तरफ से मशकूक हो गई हो। फिर तहजीब मेरी आंखों में देख कर मुस्कुराई। अब तुमने क्या करने का फैसला किया है? हमें तो जो कुछ करना था कर ही गुजरे, अब खुद को हालात के दायरे पर छोड़ने के अलावा और क्या किया जा सकता है? मेरा भी यही ख्याल है। तहजीब ने सर को इस बाती जुम्बश दी। हमें खामोश रहकर इंतजार करना होगा। हमें ज्यादा देर इंतजार नहीं करना पड़ा। कोई आध घंटे बाद हमारे कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने आगे बढ़कर दरवाजा खोला। दरवाजे पर मौजूद शख्सियत मेरे लिए अजनबी थी। हेलो, दरवाजे पर मौजूद तवीलुल कामत खातून ने मुस्कुराए बगैर कहा। उसके होंठ पतले थे, इतने पतले कि उन्हें देखकर ये गुमान गुजरता था कि उसने होंठ भींच रखे हैं। उसकी गहरी नीली आंखों में अजीब किस्म की सर्द मोहरी थी। हेलो, मैंने भी जवाबन उसे बगौर देखते हुए कहा, लेकिन मैं आपको पहचाना नहीं। उसने एक कार्ड निकालकर मेरी तरफ बढ़ाया। गालिबन उसके बाद किसी तारुफ की जरूरत नहीं रह जाएगी, उसने कहा। कार्ड देखकर मेरे दिल की धड़कनें बेरब्त हो गईं। उसका ताल्लुक सरकारी सुराग रसां इदारे से था। गोया तहजीब के खदशात अमलन सामने आ गए थे। वो यकीनन हेलन वाले मामले ही में आई थी। इसके अलावा उसकी आमद की कोई और वजह समझ में नहीं आई थी। फरमाइए मिस जैकोलिन, मैंने सरापा इखलाक बनते हुए कहा। मैं आपके किस काम आ सकता हूँ? मेरे ख्याल में गुफ्तगू करने के लिए ये जगह कतई नामुनासिब है, जैकोलिन ने सर्द लहजे में कहा। ओह, मैंने मादरत ख्वाना अंदाज में कहा। मुझे ख्याल नहीं रहा था। अंदर तशरीफ ले आइए। उसने कमरे में दाखिल होने के बाद बैठने से कबल कमरे पर एक नाकदाना निगाह डाली, फिर सोफे पर बैठते हुए बोली, यह आपकी मिसेज है मिस्टर एलन ग्रैहम? उसका इशारा तहजीब की तरफ था। जी नहीं, हम सिर्फ दोस्त हैं, मैंने कहा, और तहजीब का चेहरा सुर्ख हो गया। तहजीब इस बात को अच्छी तरह जानती थी कि यहाँ के हालात में जोड़े बगैर शादी के एक दूसरे के साथ बरसों इकट्ठे रह सकते हैं, क्योंकि इसे ना तो इखलाकी तौर पर बुरा समझा जाता है और ना ही ये कानूनन जुर्म है। यही वजह थी कि जैकोलिन ने मेरी बात सुनकर किसी खास रद्द अमल का इजहार नहीं किया था। मैं मुंतजिर हूँ मादाम, मैंने कहा। आपकी यहाँ आमद बिला वजह तो नहीं हो सकती मिस्टर एलन ग्राम, जैकोलिन ने चबा चबा कर कहा। यह एटमी मामला है। आज के दौर में एटमी हथियार हर मुल्क की जरूरत है और हमें फख्र है कि हमारा मुल्क इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी कुव्वत है। मेरे जिस्म में सिनसनी दौड़ गई। असल बात पर आने से कबल जैकोलिन तमीद बांध रही थी। एटमी हथियारों के हवाले से गुफ्तगू के आगाज का मतलब यही था कि वो हमारे असाब तनाव का शिकार कर देना चाहती। ये बात मेरे लिए भी काबिल फ़ख्र है मैडम। मैंने तलमकान पुरसुकून
लहजे में कहा। हर अमरीकी के लिए काबिल फ़ख्र है। इसी इफ्तिखार को बरकरार रखने के लिए बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। मिस्टर एलन ग्राहम, अरबों डॉलर सालाना खर्च होते हैं, लेकिन ये पहला मौका है मैडम जैकोलीन, मैंने उलझे हुए अंदाज में कहा। इससे कबल तो मैंने कभी नहीं सुना कि हुकूमत अमेरिका इस ज़िम्न में अपने अखराजात पूरे करने के लिए चंदा भी वसूल करती है या फिर कोई ये नई पॉलिसी है। जैकोलीन ने सर निगाहों से मुझे घूरा, लेकिन मेरे चेहरे पर मासूमियत के सिवा कुछ नहीं था। मैं यहाँ चंदा लेने नहीं आई हूँ मिस्टर एलन ग्राहम, उसने चुभते हुए लहजे में कहा। तुम्हें ये भी नहीं मालूम कि हमारा महकमा इन कामों के लिए नहीं है? ओह, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैंने शर्मिंदा होने की अदाकारी की। दरअसल तेज़ी से नताइज पर छलांग लगाने का मैं आदी हूँ। ये तुम्हारी बुरी आदत है, तुम हमेशा इसी तरह शर्मिंदा करते हो एलन, तहदीब ने सरजंश करने वाले अंदाज में कहा। लेकिन मैं ये समझने से कासर हूँ कि मैडम जैकोलीन कौन है। तुमने इनका तारुफ तक कराने की जहमत नहीं की। मेरे बोलने से कबल ही जैकोलीन ने तहदीब से अपना तारुफ कराया और तहदीब ने हैरत से पलकें झपकाई और फिर मुझे घूरते हुए बोली, तुम्हारे इखलाक को क्या हो गया है एलन? तुमने मैडम से कुछ पीने को भी नहीं पूछा? नहीं शुक्रिया, जैकोलीन ने बदस्तूर सर्द मोरी से कहा। मैं एक अहम काम के सिलसिले में आई हूँ। फरमाइए, तहदीब ने बड़ी खंदा पेशानी से कहा। अपने मुल्क के किसी काम आकर मुझे बहुत खुशी होगी। आज तुम किसी एलन नामी लड़की से मिले थे? जैकोलीन मुझसे मुखातब हुई और मैं संभल गया। जी हाँ, मैंने हैरत जाहिर करते हुए कहा। लेकिन ये बात आपको कैसे मालूम हुई? इसका ताल्लुक एक ऐसे महकमे से है जो जोरी हथियारों से मुतल्लक है, जैकोलीन ने कहा। ओह, मगर उसने मुझसे तो ऐसी कोई बात नहीं की जिससे ये जाहिर होता कि उसका ताल्लुक जोरी। मैं अपने महकमे के उस शूबे से ताल्लुक रखती हूँ जिसका काम अमेरिका के जोरी हथियारों और उससे मुतल्लक इदारों के अरकान की हिफाजत करना है। ऐसे तमाम लोगों की हिफाजत और निगरानी की जाती है, और जो शख्स भी उन महकमों के किसी मुलाजिम से करीब होने की कोशिश करता है, हम उसके खिलाफ तहकीकात करते हैं। आपकी कही हुई हर बात मेरे लिए इंकशाफ है, मैंने कहा। लेकिन क्या ये ज़ातियात में मुदाखलत के मुतरादिफ नहीं है? उन इदारों के मुलाजमीन को पहले ही आगाह कर दिया जाता है कि उन्हें किन शराइत के तहत मुलाजमत करनी होगी, जैकोलीन ने कहा। ठीक है, इस बात से हमारा कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन अब हमारे खिलाफ तहकीकात की जाएगी। जाहिर है, जैकोलीन बोली, लेकिन मुझे बिल्कुल इल्म नहीं था कि उसका ताल्लुक किसी महकमे से है, मैंने एहतजाजी अंदाज में कहा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जैकोलीन ने बेतासर लहजे में कहा। लेकिन मैंने दानिस्ता उसके करीब होने की कोशिश भी नहीं की थी। इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, जैकोलीन ने पहले किसे अंदाज में कहा। फिर किस चीज़ से फर्क पड़ता है? मैंने हैरत से कहा। तुमने उससे करीब होने की कोशिश जो की थी वो बड़ी बचगाना थी। हेलन जैसी नतजर्बेकार लड़की तुम्हारे झांसे में आ सकती है, लेकिन मैं नहीं। ये आप क्या कह रही हैं मैडम जैकोलीन? मैंने हैरत से मुंह फाड़ कर कहा। मिस हेलन का पर्स गुम हो गया था, मैंने तो उनकी मदद करने की कोशिश की थी। मुझे क्या मालूम था कि उसके खुमियाजे के तौर पर मुझे ये इल्ज़ाम। उसका पर्स तुम्हारे साथी ने गायब किया था, जैकोलीन ने कहा। उस साथी ने जो बराबर वाले कमरे में ठहरा हुआ है और जिसका कद छोटा है। मेरा दिल बहुत तेजी से धड़कने लगा। आखिर उसे ये सारी बातें कैसे मालूम होगी? मगर मैंने अपने चेहरे से कुछ जाहिर नहीं होने दिया। ये कतई बेबुनियाद इल्ज़ाम है, मैं एहतजाज करता हूँ। तुम एक तयशुदा मंसूबे के तहत हेलन को करीबी पार्क में ले गए जहाँ तुम्हारा साथी पहले से मौजूद था। तुमने हेलन का पर्स उसके पास से बरामद करा दिया ताकि उसकी हमदर्दियाँ हासिल कर सको। ना मुझे मालूम था, ना मैंने उससे पूछा कि वो कहाँ काम करती है, और ये तो मुझे अब भी नहीं मालूम कि जहाँ वो काम करती है वहाँ उसकी हैसियत क्या है। उसके बावजूद मुझे इस किस्म के इल्ज़ामात का सामना करना पड़ रहा है। जोरी तवानाई के किसी इदारे में काम करने वाला चपरासी भी बड़ी अहमियत का हामिल होता है, मिस्टर एलन ग्राहम। हेलन तो फिर महकमे की डायरेक्टर की पर्सनल सेक्रेटरी हैं। ओह, मेरे ऊँट सीटी बजाने के अंदाज में सुकड़ गए। मगर ये बात आपने मुझे क्यों बताई? मैंने पूछा। दुनिया जानती है कि मिस्टर ग्रे होल्डिंग इस महकमे के डायरेक्टर हैं और एलन उनकी पर्सनल सेक्रेटरी है। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं, और एलन की तकरीरी हाल ही में हुई है। ठीक है, लोग जानते होंगे, मगर मुझे नहीं मालूम था। अब आपने बता दिया तो मालूम हो गया। अब मेरे लिए क्या हुक्म है? तुम किसी बड़े चक्कर में मालूम होते हो, वरना एलन से तारुफ करने के लिए इतने पापड़ ना बेलते। आप काफी देर से मुझ पर इल्जामात आयद किए जा रही हैं और मैं बर्दाश्त किए जा रहा हूँ। क्या आप अपने लगाए हुए किसी इल्जाम का सबूत भी पेश कर सकेंगी? तुम्हारा साथी एलन के बराबर वाली मेज पर था और जो शख्स लड़खड़ा कर गिरा था वो भी तुम्हारा साथी था। क्या तुम इस बात से इनकार कर सकते हो? ये एक हकीकत है जिससे होटल का स्टाफ बहुत अच्छी तरह वाकिफ है। मुझे क्या जरूरत है कि मैं हकायक की तरदीद करूँ?
تم نے یہ سارا چکر اس لیے چلایا تھا کہ لوگوں کی توجہ ایک جانب مبذول ہو جائے اور تمہارے دوسرے ساتھی کو پرس اڑانے کا موقع مل جائے۔ مطلب اس جگہ سے الزام تراشی کی حدود شروع ہو جاتی ہیں۔ کیا کسی شخص نے اسے یہ حرکت کرتے دیکھا تھا؟ نہیں۔ جیکولین نے نفی میں سر ہلایا۔ اس وقت ہمارے آدمیوں تک کی نگاہیں چوک گئیں، ورنہ اسے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا جاتا۔ میں نے دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا۔ وہ لوگ بڑے الرٹ معلوم ہوتے تھے۔ اگر مجھے ذرا سا بھی شبہ ہو جاتا کہ جوہری توانائی کے ملازمین کی اتنی کڑی نگرانی کی جاتی ہوگی تو میں ہرگز ایلن سے متعارف ہونے کے لیے اتنا مخدوش طریقہ استعمال نہ کرتا۔ لیکن قسمت یاوری کر رہی تھی کہ ہم بچ گئے، ورنہ کم از کم بوڑھ تو ضرور پکڑا جاتا۔ تو پھر تب تو یہ الزام تراشی ہوئی نا؟ میں نے کہا، جب تک کوئی چشم دیدہ گواہ نہ ہو یہ بات اتنے یقین سے کیسے کہی جا سکتی ہے؟ اس کے بعد تم ایلن کو پارک لے گئے، وہاں تمہارا یہ پستہ کامت ساتھی پہلے سے موجود تھا۔ تمہیں دیکھتے ہی وہ پرس پھینک کر بھاگ کھڑا ہوا۔ میڈم جیکولین، میں نے سنجیدگی سے کہا، تم نے ایلن کی زبانی واقعات سنے، یہاں اگر ہوٹل سے معلومات حاصل کی، اور جب تمہیں معلوم ہوا کہ میرا ایک ساتھی پستہ کامت بھی ہے تو تم نے محض اندازے سے ایک کہانی ترتیب دے ڈالی۔ میں کہہ چکی ہوں کہ جوہری توانائی کے محکمے کے ملازمین کی نگرانی کی جاتی ہے۔ جو کچھ میں نے کہا ہے وہ میرے آدمیوں کی فراہم کردہ معلومات کے مطابق ہے۔ تب بھی یہ بات قطعی احمقانہ معلوم ہوتی ہے کہ تم ہمارے پاس آ کر ہمیں ساری معلومات فراہم کر رہی ہو۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہمارے بارے میں پوری طرح سے تفتیش کی جاتی۔ اس کے بعد ہم تم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ ہمیں کب کیا کرنا چاہیے۔ جیکولین نے خشک لہجے میں کہا، الزام تراشیاں بہرحال برداشت نہیں کی جا سکتی۔ میں نے بھی اسی کے سے انداز میں جواب دیا۔ اگر پارک میں تمہارے آدمی موجود تھے تو انہیں چاہیے تھا کہ اسے پکڑ لیتے۔ پارک تاریک تھا اور اسی تاریکی سے فائدہ اٹھا کر وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، ورنہ ہم تمہیں دیکھتے۔ اگر تمہیں شبہ تھا کہ وہ میرا ساتھی ہے تو تمہارے ساتھیوں کو چاہیے تھا کہ واپس ہوٹل پہنچ جاتے اور اسے ہوٹل میں داخل ہوتے وقت پکڑ لیتے۔ اس وقت انہیں اندازہ نہیں تھا کہ وہ تمہارا ساتھی بھی ہو سکتا ہے، ورنہ یہی کیا جاتا۔ گویا تمہیں یقین ہے کہ ہم جوہری ہتھیاروں کے معاملے میں کسی قسم کی تخریبی سرگرمی میں ملوث ہیں۔ ہاں، جیکولین نے بڑی صاف گوئی سے کہا، یا تو تم کسی چکر میں ہو یا پھر کسی کے ایجنٹ ہو، تب تو ہم نہایت احمق ہیں، اس طرح کھلے بندوں میں نمائش کرتے پھر رہے ہیں۔ کیا تمام ایجنٹ ایسے ہی ہوتے ہیں میڈم جیکولین؟ ایجنٹ ہر طرح کے ہو سکتے ہیں، لیکن یہی ایک بات تمہارے حق میں جاتی ہے، کوئی بھی ایجنٹ ہو اپنے ہاتھ بچا کر کام کرتا ہے۔ چلو اتنا تو ہوا کہ ہم غداری جیسے سنگین الزام سے تو بری ہو گئے۔ میں نے خوش ہو کر کہا، نہ تو تم اس الزام میں ملوث ہوئے تھے اور نہ ہی بری ہوئے ہو۔ تم پہلے بھی مشکوک تھے، اب بھی مشکوک ہو۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، میں نے پیشانی مسلتے ہوئے کہا۔ آپ کی آمد کا مقصد تک سمجھ میں نہیں آیا۔ میں اپنے شعبے کی انچارج ہوں، جیکولین نے کہا، اور میں نہیں چاہتی کہ میرے شعبے کی کارکردگی پر کوئی حرف آئے، اور اس کا یہ مطلب تو ہرگز نہیں نکلتا کہ آپ باعزت شہریوں پر الزام تراشی کرتی پھریں۔ اس طرح تو آپ کے شعبے پر حرف ضرور آئے گا۔ میرا کام کرنے کا انداز ذرا مختلف ہے۔ میں دشمن کو سرے سے اونچا ہونے کا انتظار نہیں کرتی، ہر فتنے کا سر ابتدائی میں کچل دینے کی قائل ہوں۔ آج کا واقعہ میرے لیے بہت تلخ ثابت ہوا ہے۔ میں نے تیار کر لیا ہے کہ آئندہ اگر کوئی مر بھی رہا ہوگا تب بھی دخل اندازی نہیں کروں گا۔ جیکولین بڑے غور سے مجھے دیکھنے لگی۔ مجھے اس سے کوئی غرض نہیں کہ آئندہ تم کیا کرو گے، لیکن اس معاملے میں ہر چیز تمہارے خلاف ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ تم نے خود ہی کوئی سازش کی ہو، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ تم لا علمی میں کسی کے اعلیٰ کار بن گئے ہو، تمہیں ایسے حالات سے بے خبر رکھا گیا ہو۔ میں آپ کو کیسے یقین دلاؤں میڈم جیکولین، میں نے بے بسی سے کہا، میں کسی بات سے واقف نہیں ہوں۔ جب تمہارا ساتھی گرا تھا تو تمہارا فطرتی رد عمل یہ ہونا چاہیے تھا کہ آگے بڑھ کر اسے سنبھالتے، لیکن اس کے برعکس تم حال میں ایک دوسرے سے اجنبی بنے رہے۔ آپ کس قسم کے تجزیے کر رہی ہیں؟ وہ فوراً ہی اٹھ گیا تھا، ضرورت پڑتی تو میں یقیناً اس کی مدد کے لیے آگے بڑھتا، لیکن اسے ضرورت تھی ہی نہیں۔ اس واقعے سے قبل تم تینوں حال میں موجود تھے، پھر اجنبیوں کی طرح اٹھ کر باہر کیوں چلے گئے، اور اس کے تھوڑی دیر بعد تم لوگ پھر باری باری حال میں داخل ہوئے۔ کیا اس سے بھی تمہیں انکار ہے؟ میں اس بات سے لا علم ہوں، میں ضرور حال سے باہر گیا تھا، لیکن اپنے ساتھیوں کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ جیکولین صوفے سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی تھی اور پردہ کھسکا کر باہر جھانکنے لگی۔ چند لمحے بعد پلٹ کر بولی، تم شاید ابھی تک کسی ادھیڑ بن میں ہو کہ میں یہاں کیوں آئی تھی۔ میں خاموشی سے اسے دیکھتا رہا اور تہذیب تو اس کی موجودگی کے دوران خاموش تماشائی بنی رہی۔ میں نے تم سے کہا تھا کہ میں فتنے کو ابتدائی میں کچل دینے کی قائل ہوں۔ تمہیں اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہم لوگ کتنے الرٹ ہیں۔ اگر تم کسی چکر میں ہو تو کامیاب نہیں ہو سکو گے۔ وہ ٹھیک کہہ رہی تھی، وہ لوگ واقعی بے حد ہوشیار تھے۔ گو کہ مجھے اس بات کا اندازہ ذرا دیر سے ہوا لیکن ہو گیا تھا۔
تم ہمارے خلاف تفتیش کیوں نہیں کرتی؟ ہوٹل کے رجسٹر تمہیں ہمارے بارے میں تمام ضروری معلومات حاصل کر دیں گے۔ وہ ساری معلومات پہلے ہی حاصل کر لی گئی ہیں، لیکن ان کے بارے میں تفتیش کرنے سے کیا حاصل ہوگا؟ کسی کی نیت کے بارے میں تو پتہ نہیں چلایا جا سکتا۔ کیا اس کا مطلب میں یہ لوں کہ تم مجھے ہیلن سے دور رہنے کے لیے کہہ رہی ہو؟ میں نے کہا، تم میں ذرا سی بھی عقل ہوگی تو خود ہی سب کچھ سمجھو گے، اس لیے میں نے ہر بات تمہارے گوش گزار کر دیا ہے۔ حالات اور واقعات کی روشنی میں تمہاری پوزیشن بہت خراب ہے، مجھے اندازہ ہو گیا ہے۔ میں نے کہا، لیکن کل شام ہیلن یہاں آئے گی، وہ ڈنر میرے ساتھ ہی کرے گی، میں اسے کیسے روک سکتا ہوں؟ اس سے وعدہ جو کر چکا ہوں۔ مجھے معلوم ہے، جیکولین نے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، میں نے تمہیں تنبیہ کر دیا ہے، اب تم جو بھی کرو گے اپنی ذمہ داری پر کرو گے۔ آپ کو ہماری طرف سے خطرہ نہیں ہونا چاہیے میڈم، زیادہ سے زیادہ 2-3 روز بعد ہم واشنگٹن سے چلے جائیں گے۔ خطرہ؟ وہ دروازے کا ہینڈل گھماتے ہوئے یک لخت رک کر مڑی، اس کے پتلے ہونٹوں پر بڑی شفاف مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ خطرے میں تو تم ہو، اپنی فکر کرو، اس نے کہا اور دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ بڑا بےہودہ طریقہ کار ہے اس عورت کا، تہذیب نے اس کے باہر نکلتے ہی کہا، لیکن اس کی بات کا جواب دینے کی بجائے میں جھپٹ کر دروازے کی طرف بڑھا اور دروازہ کھول کر باہر جھانکا۔ جیکولین لفٹ کی طرف بڑھ رہی تھی۔ رائداری کے دونوں سروں پر 2 افراد نظر آئے جو بڑے غیر متعلق انداز میں کھڑے تھے، لیکن میں نے ایک ہی نظر میں اندازہ کر لیا کہ وہ ہماری نگرانی کر رہے ہیں۔ جیکولین لفٹ میں سوار ہو گئی اور میں کمرے میں واپس آ گیا۔ وہ تنہا نہیں آئی تھی، میں نے تہذیب سے کہا، اس کے دوسرے اہلکارے اب بھی رائداری میں موجود ہیں۔ اور بھی ہوں گے، 2 تو صرف نظر آئے، اس وقت تو پورا ہوٹل ان کے گھیرے میں ہوگا۔ ان لوگوں کے کام کرنے کا انداز ہی تو یہی ہے، خطرہ خواہ کتنا ہی کم کیوں نہ ہو، احتیاطی تدابیر کے طور پر گھیراؤ ضرور کر لیتے ہیں۔ اس عورت جیکولین کا طریقہ تفتیش امکانہ نہیں ہے علی، ہم سے معلومات حاصل کرنے کی بجائے ہمیں معلومات فراہم کر کے چلی گئی۔ اس کا اپنا انداز ہے، ہم بھلا اس سلسلے میں کیا کر سکتے ہیں؟ لیکن یک بیک ہمارے لیے بے حد دشواریاں پیدا ہو گئی ہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی ہم ان لوگوں کی نظروں میں آ گئے ہیں۔ میں تو سوچ رہی ہوں کہ اگر ان لوگوں کی ہوشیاری کا یہی عالم ہے تو پھر ہارون رابیل نے فارمولے کیسے چوری کروائے ہوں گے؟ اسی بات سے اندازہ کر لو کہ وہ کس پائے کا آدمی ہے۔ بہرحال ہم اس سے اپنا موازنہ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ جو مرات اسے حاصل ہیں ہم ان کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ بوڑھے اور ظاہر کو ہوشیار کرنا ضروری ہے علی، کہیں بے خبری میں وہ کوئی نقصان نہ اٹھا جائیں۔ تم کیا سمجھ رہی ہو؟ کیا ان لوگوں نے انہیں چھوڑ دیا ہوگا؟ جس طرح ہم سے پوچھ گچھ کی گئی ہے اسی طرح ان سے بھی حقیقت گلوانے کی کوشش ضرور کی گئی ہوگی، میں نے کہا۔ اسی وقت دروازے پر دستک سنائی دی اور پھر بوڈ اندر داخل ہوا، اس کے ساتھ ظاہر بھی تھا اور ان دونوں کے چہرے محتاط نظر آ رہے تھے۔ ان کی یہ حالت دیکھ کر مجھے ہنسی آ گئی۔ کیا ہوا تم دونوں کو؟ حواس باختہ کیوں ہو؟ خطرہ چیف، بوڈ بولا، ہم CIA کی نظروں میں آ گئے ہیں۔ وہ تو آنا ہی تھا، میں نے بے پرواہی سے کہا، کب تک ان کی نظروں سے بچ سکتے تھے؟ تمہیں اندازہ نہیں ہے چیف کہ ہم کس قسم کے خطرے سے دوچار ہیں؟ ہمارے پاس 2 آدمی آئے تھے اور ہم سے طرح طرح کے سوالات کرتے رہے۔ جی ہاں جناب، ظاہر نے کہا۔ ان کا انداز ایسا تھا جیسے انہیں یقین ہو کہ ہیلن کے سلسلے میں ہم نے سوچی سمجھی اسکیم پر عمل کیا تھا۔ اگر ہمیں پہلے سے معلوم ہوتا کہ ہیلن کی نگرانی ہو رہی ہے تو ہم محتاط رہتے، میں نے کہا۔ بے خبری کے سبب ہم سب بھی ان کی نظروں میں آ گئے اور ان کی ذہانت کی داد بھی دینی پڑتی ہے، تہذیب بولی۔ انہوں نے بالکل صحیح نتائج اخذ کیے ہیں۔ تم لوگ تو اس طرح باتیں کر رہے ہو جیسے تمہیں ان کے بارے میں علم ہے، بوڈ نے حیرت سے کہا۔ ہاں، تمہارا کیا خیال ہے؟ اگر ان لوگوں نے تم دونوں سے پوچھ گچھ کی ہے تو کیا ہمیں بخش دیا ہوگا؟ مجھے حیرت ہے چیف، اگر انہیں ہم پر کسی قسم کا شبہ تھا تو وہ ہمیں اس طرح کیوں چھوڑ گئے؟ گرفتار کیوں نہیں کر لیا؟ ان کا مقصد یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر ہمارے عزائم تقریبی ہیں تو ہم ان سے بعد آ جائیں۔ اس کے علاوہ یہ ان کے پاس ہمارے خلاف کوئی ثبوت بھی تو نہیں ہے، ورنہ اس وقت ہم سلاخوں کے پیچھے ہوتے۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے جناب؟ ظاہر نے کہا۔ کیا ہمیں اپنے مشن کو ادھورا ہی چھوڑنا ہوگا؟ نہیں ظاہر، یہ برا ضرور ہوا ہے کہ ہم سب ان کی نظروں میں آ گئے ہیں، لیکن مشن اتنی آسانی سے ادھورا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ ٹھیک ہے چیف، مشن تو واقعی ادھورا نہیں چھوڑا جا سکتا، تاہم اب طریقہ کار میں تبدیلی تو لازمی لانا پڑے گی۔ کوئی ضرورت نہیں، ان کے پاس چونکہ کوئی ثبوت نہیں، اس لیے میں ہیلن کے سہارے ہی آگے بڑھنے کی کوشش کروں گا۔ کیا کہہ رہے ہو چیف؟ اگر ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں تو اس طرح تو ہم انہیں ثبوت فراہم کر دیں گے۔ اول تو میری اور ہیلن کی ملاقات سے وہ کوئی ثبوت حاصل نہیں کر سکیں گے، تاہم اگر تمہاری بات مان بھی لی جائے تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ دوسرا کون سا طریقہ اختیار کیا جائے؟ وہی جو اب تک کرتے آئے ہیں، بوڈ مسکرا کر بولا۔ بیک اب تبدیل کر کے یہاں سے بھاگ نکلتے ہیں اور کسی اور ہوٹل میں ٹھہریں گے، یہ تو احمقانہ تجویز ہے، تہذیب نے کہا۔ اگر ہم ان لوگوں کو جل دے کر نکل بھی گئے تو اس سے 2 خرابیاں پیدا ہوں گی۔
हम पर उनका शुबा यकीन में बदल जाएगा और फिर दूसरा जरिया तलाश करने में मजीद वक्त बर्बाद होगा। हमारे गायब होने के बाद अगर उनका शुबा यकीन में बदल गया तो इससे हमें क्या नुकसान पहुंचेगा? हम तो उन्हें मयसर होंगे नहीं कि वो हमें कोई नुकसान पहुंचा सकें। बूढ़ ने कहा। हालात बदल गए हैं बूढ़, तहजीब ने संजीदगी से कहा। पहले की बात और थी, हम किसी की नज़रों में आए नहीं थे। अब हमारी बाकायदा निगरानी की जा रही है। और फिर ये भी तो सोचो कि अगर हम पर किसी किस्म का शुबा था तो उन्होंने हमें इससे मुतला क्यों कर दिया? खामोशी से भी तो हमारी निगरानी की जा सकती थी। अहमक लोग हैं, बूढ़ ने बुरा सा मुंह बनाकर कहा। हम पर अपनी मालूमात का रोब डालना चाहते थे। उन्हें अहमक कह देने से काम नहीं चलेगा बूढ़। हमारे मुकाबले पर दुनिया की सबसे बड़ी तंजीम है, उनके उठाए हुए किसी कदम को अहमकाना नहीं करार दिया जा सकता। ये लोग कोई भी कदम उठाने से पहले उसका हर जाविये से जायजा लेते हैं और पूरी तरह मुतमईन होने के बाद ही किसी मंसूबे पर अमल करते हैं। उनके मुकाबले पर अगर जरा सी भी हमाकत की तो उसके बदतरीन नताइज भुगतने पड़ेंगे। मैंने मुतमईन अंदाज में सारी लाया। तहजीब की कही हुई हर बात से मैं पूरी तरह मुत्तफिक था, लेकिन बूढ़ बहस करने पर आमादा था। कहने लगा, आप उनसे मरूब मालूम होती हैं मैडम, अभी से इस किस्म की बातें कर रही हैं। CIA में भी हमारी तरह के ही लोग होते हैं। वो कोई आसमानी मखलूक तो थे नहीं कि उनसे गलती सरदर्द नहीं हो सकती। अब यही देख लीजिए कि बगैर सबूत के उन्होंने हम पर चढ़ाई करके ज़बरदस्त गलती की है। मैं पूरी तरह तो नहीं बता सकती कि उन्होंने किस किस पहलू को पेश नज़र रखा होगा, लेकिन दो मोटी मोटी बातें ऐसी हैं जो वाज़े तौर पर समझ में आती हैं। इस बात का इम्कान था कि हम चारों में से कोई एक बुखला कर किसी किस्म का एतराफ़ कर बैठता। अगर ऐसा हो जाता तो उनकी चांदी हो जाती, लेकिन अगर ऐसा ना भी होता तो भी ये बात बहरहाल तय थी कि हम लोग बुखला जरूर जाएंगे। बुखलाहट में आदमी ऊंधी सीधी हरकतें करता है और इसका गिरफ्त में आना आसान हो जाता है। चूँकि हम में से किसी ने कोई एतराफ़ नहीं किया, इसलिए अब उनकी पूरी तवज्जो इस बात पर मरकूज होगी कि कब हमसे कोई गलती हो और वो हमको फांस लें। इसका मतलब ये हुआ कि अब हम हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे। बूढ़ ने हट धर्मी से कहा। हम किसी तकरीबी सरगर्मी में मुलव्वस नहीं हैं बूढ़, मैंने कहा, और ना ही हम ऐसा तरीकाकार इख्तियार कर रहे हैं जिसकी बुनियाद पर हमें गिरफ्त में लिया जा सके। लिहाजा हमें मुतमईन रहना चाहिए। आखिर कल शाम हेलन भी तो यहाँ आएगी और अगर उन्होंने हमारे बारे में तफ्तीश शुरू कर दी तो? बूढ़ ने कहा, हमारा सब कुछ तो फर्जी है, क्या हम फंस नहीं जाएंगे? इस सारे मामले में यही एक पहलू कमज़ोर है और मैं इसी की तरफ से तशवीश में मुबतला हूँ। लेकिन इसकी भी दो सूरतें हैं। एक तो ये कि हम पहले से खौफजदा होकर भागने की कोशिश करें और पकड़े जाएं। दूसरी सूरत ये है कि हम चांस लें, मुमकिन है हमारे बारे में तफ्तीश ना की जाए। मेरे ख्याल में दूसरी सूरत ज़्यादा बेहतर है। मैं आपसे मुत्तफिक हूँ जनाब, ज़ाहिर ने कहा। हमें फौरी तौर पर ख़तरा तो है नहीं जिससे घबरा कर हम कोई उल्टी सीधी हरकत करके खुद को फंसा लें, लेकिन अगर उन्होंने तफ्तीश कर ही डाली तो हमारी क्या पोजीशन होगी? बूढ़ बोला। क्या हम चूहों की तरह नहीं घेर लिए जाएंगे? उस सूरत में हम मुकाबला करेंगे बूढ़। बचत का कोई रास्ता तो यूं भी नहीं है। जब खतरा सर पर आ जाएगा तो हाथ पैर तो जरूर मारेंगे। ठीक है चीफ, अगर तुम मरवाई देने पर तुल गए हो तो मैं क्या कर सकता हूँ? अब तो कमरे तक ही महदूद रहना पड़ेगा। क्यों? मैंने हैरत से कहा। कमरों तक महदूद होकर रह जाने में क्या मसले कार फरमा है? हमारी निगरानी हो रही है चीफ। अगर हम कहीं बाहर जाएंगे तो हमारा ताकुब शुरू कर दिया जाएगा। तुम कोई गलत काम करोगे नहीं तो फिर उनसे डरने की जरूरत क्या है? खुश रहो चीफ, बूढ़ ने खुश होकर कहा। मैं तो सोच रहा था, खैर अब मैं होटल की तफरियात में हिस्सा ले सकता हूँ। न सिर्फ होटल की तफरियात बल्कि पूरे वाशिंगटन में जहाँ चाहो घूमो फिरो, जी भर के ऐश करो। मेरी तरफ से तुम्हें पूरी आज़ादी है। क्या कह रहे हो चीफ? बूढ़ ने हैरत से कहा। क्या ये सब कुछ सरकारी तौर पर होगा? नहीं, तुम शायद मुझसे मजाक कर रहे हो। मैं संजीदा हूँ बूढ़, मैंने चंद बड़े नोट बूढ़ की तरफ बढ़ाते हुए कहा। निगरानी करने वाले कहीं बोर ना हो जाएं, लेकिन खबरदार उन्हें डाई देने की कोशिश मत करना। आज तो तुमने दिल ही खुश कर दिया है चीफ, बूढ़ ने नोट जेबों में ठूंसते हुए कहा। दिल से दुआएं निकल रही हैं, अल्लाह तुम्हें जुड़वा बच्चे दे। ये रियायत तुमसे किसी भी वक्त वापस ली जा सकती है। जल्द अज जल्द मेरी नजरों से दूर हो जाओ। अरे बाप रे! बूढ़ उछल कर खड़ा हुआ और झपट कर कमरे से बाहर निकल गया। जाहिर को हंसी आ गई। मेरे लिए क्या हुक्म है जनाब? जाहिर ने हंसते हुए पूछा। क्या मुझे भी शहर नूरदी करनी पड़ेगी? जरूरी नहीं है, मैंने कहा, लेकिन अगर तुम कहीं चाहो तो तुम पर भी कोई पाबंदी नहीं है। नहीं जनाब, बाहर जाने का मेरा कतई कोई मूड नहीं। ठीक है, मैंने कहा, जो चाहो करो, लेकिन ये बात ज़हन से निकाल दो कि हम किसी गैर मामूली सूरत हाल से दो चार हैं। ये तो मैं समझ चुका हूँ जनाब कि हमें सब कुछ मामूल के मुताबिक करना है, जाहिर ने कहा और कमरे से चला गया। हम बहुत खतरनाक सिचुएशन में फंस गए हैं अली,
کہیں سچ مجھ یہ کمرے ہمارے لیے چوہے دان ہی ثابت نہ ہوں۔ اب اپنی مرضی سے تو اس صورتحال سے نہیں نکل سکتے، لہذا تم بھی بے فکری اوڑھ لو اور لمبی تان کے سو جاؤ۔ تہذیب ہنس پڑی۔ چلے تھے نا نائمہ برق، فواد اور حسن ناصر کو چھڑانے، اور خود اس جنجال میں پھنس گئے۔ کبھی یوں بھی ہو جاتا ہے تہذیب، لیکن ہماری کوششیں تو بہرحال جاری رہیں گی، نتیجہ خواہ کچھ ہی کیوں نہ نکلے۔ ایک بات پوچھوں علی، بتاؤ گے؟ تہذیب نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ 10 باتیں پوچھو جانے من، میں نے ترنگ میں کہا، لیکن تمہیں کوئی بات پوچھے بغیر اجازت لینے کی ضرورت کب سے ہو گئی؟ تم ہمیشہ مجھ سے کچھ نہ کچھ چھپاتے رہتے ہو، تہذیب نے ایک ٹھنڈی سانس لے کر کہا۔ کبھی پوری بات نہیں بتاتے، تمہاری یہ عادت بھی عجیب ہے۔ اوہ، میں ہنس پڑا۔ یقیناً تم موجودہ صورتحال کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہتی ہو۔ ہاں علی، میرے سوال کا تعلق موجودہ صورتحال ہی سے ہے، لیکن مجھے یقین نہیں ہے کہ تم صحیح بات بتاؤ گے۔ ارے بابا، کہہ تو دیا بتاؤں گا، پوچھو کیا پوچھنا ہے۔ میں نے آنکھیں نکالی۔ ناراض کیوں ہو رہے ہو؟ تہذیب مسکرائی۔ یہ بتاؤ، کیا یہ ممکن نہیں کہ وہ لوگ ہمارے بارے میں تفتیش کر کے معلوم کر لیں کہ ہمارے نام پتے سب کچھ جیلی ہیں؟ بالکل ممکن ہے، بلکہ اس کا امکان بہت زیادہ ہے۔ اگر انہوں نے تفتیش کر لی تو انہیں سب کچھ معلوم ہو جائے گا۔ اگر انہیں یہ معلوم ہو گیا کہ ہم نے فردی نام پتے لکھوائے ہیں تو کیا وہ ہمیں گرفتار کرنے کی کوشش نہیں کریں گے؟ بالکل کریں گے، میں نے اس بات میں ساری لایا۔ ایسی صورت میں ہمارے فرار ہونے کے کیا امکانات ہوں گے؟ نہ ہونے کے برابر، میں نے کہا۔ تو کیا ہم یوں ہی گرفتار ہو جائیں گے؟ تہذیب نے حیرت سے کہا۔ اس کے علاوہ کوئی اور چارہ بھی تو نہیں ہے۔ فرار ہونے کی کوشش کر کے ہم سراسر نقصان میں رہیں گے۔ تم آخر اتنے مطمئن کیوں ہو؟ تہذیب جھنجھلا گئی۔ یقیناً تمہارے ذہن میں کچھ ہے، ورنہ تم اتنے مطمئن نہ ہوتے۔ مجھے ہنسی آ گئی۔ تو تم یہ پوچھنا چاہ رہی تھی؟ میں نے کہا، ہاں تہذیب، اگر ہماری گرفتاری ہو گئی تو وہ ہمیں زیادہ دیر قید نہیں رکھ سکیں گے، مجبوراً انہیں فارمولوں کے بارے میں بتانا پڑے گا۔ تہذیب اچھل پڑی۔ واقعی علی، یہ تو سامنے کی بات ہے۔ وہ ہنس پڑی۔ اگر ایسا ہوا تو مزہ ہی آ جائے گا۔ CIA والے بھی کیا یاد کریں گے کس سے پالا پڑا تھا۔ اس طرح باتیں کرتے کرتے ہم لوگ سو گئے۔ رات سکون سے گزر گئی۔ صبح کا ناشتہ ہم نے کمرے میں ہی کیا۔ ناشتے کے بعد میں کمرے سے باہر نکلا تو میں نے دیکھا کہ سامنے والے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ کمرے میں رکھی ہوئی ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے میں ایک شخص نظر آ رہا تھا جو غالباً اخبار پڑھ رہا تھا، لیکن مجھے یہ سمجھنے میں ذرا دقت نہیں ہوئی کہ اس کا تعلق CIA سے ہے اور اس طرح ہماری نگرانی کی جا رہی ہے۔ CIA والوں سے کچھ بعید نہیں تھا۔ یہ بھی ممکن تھا کہ اس وقت ہوٹل کا ہر ملازم ان کے لیے کام کر رہا ہو۔ میں بھی پرواہی سے بوڈ اور ظاہر والے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ظاہر کمرے میں ہی موجود تھا۔ اس نے بتایا کہ ابھی تک بوڈ کی واپسی نہیں ہوئی۔ اس اطلاع میں تشویش کی کوئی بات نہیں تھی، مگر اب اسے واپس آ جانا چاہیے تھا۔ میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ بوڈ واپس آ گیا۔ میں نے غور سے اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں سے قطعی ظاہر نہیں ہو رہا تھا کہ رات اس نے جاگ کر گزاری ہو۔ اوہو، تم یہاں ہو چیف، بوڈ نے کہا۔ ابھی میں تمہاری طرف جاتا، رات تو مزہ ہی آ گیا۔ تفصیلی رپورٹ پیش کرو، میں نے کہا۔ یہ زیادتی ہے چیف، تم نے خود ہی تو کہا تھا کہ عیش کرو، اب خود ہی باز پرس بھی کر رہے ہو۔ احمقانہ باتیں مت کرو۔ یہ بتاؤ کہ رات تم کہاں گئے اور تمہارا تعاقب کب تک کیا گیا؟ کئی نائٹ کلبوں کے چکر لگانے کے بعد ایک لڑکی مجھے مل گئی۔ میں اس کے فلیٹ پر چلا گیا۔ بہت غریب لڑکی ہے، بیچاری۔ لڑکی کے حالات بیان کرنے کی بجائے کام کی بات کرو۔ مجھے اس لڑکی کے حالات جاننے سے کوئی دلچسپی نہیں۔ ہاں تو اس لڑکی کے فلیٹ پر جانے تک یہ لوگ سائے کی طرح میرے ساتھ لگے رہے۔ انہوں نے خود کو چھپانے کی کوشش نہیں کی۔ پھر انہوں نے فلیٹ کو گھیرے میں لے لیا۔ گھیرے میں لینے کا کیا مطلب ہوا؟ ظاہر نے چونک کر پوچھا۔ وہ نگرانی کر رہے تھے، لیکن اس طرح کہ ان کی نظروں میں آئے بغیر فلیٹ سے باہر نکلنا ممکن نہیں تھا۔ تو تم نے ساری رات اس لڑکی کے فلیٹ پر گزار دی؟ میں نے بوڈ کو گھورتے ہوئے کہا۔ نہیں چیف، وہاں تو میں مجبوراً گیا تھا۔ آخر صحت کے لیے سونا بھی تو ضروری ہے۔ 5 بجے اس فلیٹ سے نکل کر ایک پارک میں چلا گیا۔ وہ لوگ مسلسل میرے پیچھے لگے ہوئے تھے۔ پارک میں 1 گھنٹہ جاگنگ اور دیگر مختلف ورزشیں کرنے کے بعد میں پھر گھومنے نکل کھڑا ہوا۔ ناشتہ جس ہوٹل میں کیا وہ یہاں سے بہت دور ہے، اب وہیں سے آ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے بوڈ، میں نے مطمئن انداز میں کہا۔ تم نے اپنا کردار بہت اچھی طرح نبھایا۔ اب اگر نیند پوری کرنا چاہو تو سو جاؤ۔ اٹھنے کے بعد پھر گھومنے نکل جانا اور اس بار ظاہر کو ساتھ لیے جانا۔ کچھ دیر ساتھ گھومنے کے بعد تم دونوں الگ ہو جانا۔ تھک جاؤ تو واپس آ جانا۔ بوڈ کبھی نہیں تھکتا چیف، بوڈ نے ساری لا کر کہا، لیکن اس طرح گھومنے سے رقم بہت خرچ ہوتی ہے۔ شاید تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ رات والے پیسے ختم ہو گئے۔ میں نے جیب سے مزید نوٹ نکال کر اس کی طرف بڑھائے۔ یہ رکھ لو، لیکن خیال رہے کہ شام 7 بجے تک لازماً واپس آ جانا۔ میں نے اپنے کمرے میں واپس آ کر تہذیب کو ساری باتوں سے آگاہ کر دیا۔ میری باتیں سن کر تہذیب نے پوچھا، تم بوڈ اور ظاہر کے ذریعے ان لوگوں کو کیا تاثر دینا چاہتے ہو؟
और हम दोनों को वाशिंगटन की सैर करने की जरूरत नहीं है। क्यों? हम दोनों इस जरूरत से क्यों बेनियाद हैं? तहदीब ने यूं ही रवादारी में पूछा। हमारे पास फुर्सत जो नहीं है। मैंने बड़ी मासूमियत से कहा, हम दोस्त हैं और यहाँ कोई मुदाखलत करने वाला नहीं है। तहदीब झीम गई। मैं नहीं रुकूंगी अब कमरे में। इस तरह तो वाकई उन लोगों पर यही तासर पड़ेगा। इस वक्त तो तुम्हारा जो जी चाहे करो, लेकिन शाम 7 बजे मुझे तनहा छोड़ देना। मैं एलन से अकेले में मिलना चाहता हूँ। क्यों? तहदीब ने मुझे गौर से देखा। कोई और आइडिया है तुम्हारे ذہن में? सिर्फ इतना कि तुम्हारी मौजूदगी में शायद वो खुलकर गुफ्तगू ना करे। जब वो चली जाए तब तुम वापस आ जाना, मैंने कहा, और तहदीब ने तफहीमी अंदाज में सर को जुम्बश दी। शाम तक कोई खास वाक़या रूनुमा नहीं हुआ। निगरानी करने वाले बदस्तूर मौजूद थे। दोपहर का खाना हमने डाइनिंग हॉल में खाया। निगरानी करने वाले साये की तरह हमारे साथ लगे हुए थे। खुद को छुपाने की कोशिश करने की बजाय वो खुद को नुमायां कर रहे थे। शायद उनका मकसद ये रहा हो कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा हरासा किया जा सके। शाम 6 बजे के बाद बुड और ज़ाहिर वापस आए। मैंने उन दोनों को अपने कमरे में बुलाया और कहा, जब तक हेलन वापस ना चली जाए तुम दोनों अपने कमरे में रहोगे। तहदीब भी तुम्हारे साथ ही रहेगी। अपने कमरे में गुफ्तगू करते हुए तुम लोग बहुत मोहतात रहना। मुझे खदशा है कि अब वहाँ होने वाली गुफ्तगू कहीं और भी सुनी जा सकेगी। ये शुबा तुम्हें कैसे हुआ चीफ? बुड ने पूछा। तुम लोग तमाम दिन गायब रहे हो। तुम्हारी अदम मौजूदगी में उन लोगों ने यकीनन वहाँ कोई ऐसा आला छुपा दिया होगा जिसके जरिए वहाँ होने वाली गुफ्तगू से बाखबर रह सके। ये कोशिश इस कमरे के लिए भी तो की जा सकती थी। क्या तुम लोगों ने कमरा खाली नहीं छोड़ा? बुड ने सवाल किया। हम दोनों ने दोपहर का खाना डाइनिंग हॉल में खाया था, लेकिन हमारी अदम मौजूदगी में कोई कमरे में नहीं दाखिल हुआ। मैंने ऐसा इंतजाम कर लिया था कि अगर कोई कमरे में दाखिल होता तो मुझे उसका पता चल जाता। वो तीनों चले गए और मैं हेलन का इंतजार करने लगा। मुझे ज्यादा देर इंतजार नहीं करना पड़ा। ठीक 7 बजे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाजा खोला। हेलन दरवाजे पर खड़ी मुस्कुरा रही थी। हाय, उसने कहा। हाय, मैंने भी जवाबन उसे हेलो कहा। तुम वक्त की बहुत पाबंद हो। मुझे बिल्कुल भी इंतजार नहीं करना पड़ा। आओ अंदर आ जाओ। हेलन कमरे में आई और सोफे पर बैठ गई। वक्त की पाबंदी के मामले में बिल्कुल अंग्रेज हूँ, उसने कहा। बहुत अच्छी बात है, मैं खुद भी इस बात का कायल हूँ। मैंने उसके मुकाबिल बैठते हुए कहा, कल खैरियत से पहुंच गई थी? हाँ, मुझे भला क्या खतरा हो सकता था, उसने बड़ी मासूमियत से कहा, और मैं हैरान रह गया। उसके अंदाज में कोई ऐसी बात नहीं थी, गोया वो इस बात से लाइल्म थी कि हमारी निगरानी की जा रही है। जोहरी तवानाई के इदारे के मुलाजमीन किसी वक्त भी खतरे की जद में आ सकते हैं। हेलन चौंक पड़ी। तुम्हें कैसे मालूम हुआ? उसने सरसराती आवाज में पूछा। रात तुम्हारे जाने के बाद मैडम जैकोलिन यहाँ तशरीफ लाई थी, उन्हीं की ज़बानी इल्म हुआ। जैकोलिन यहाँ आई थी? हेलन उलझे हुए अंदाज में बोली। मगर वो यहाँ क्यों आई थी? तुम उसे जानती हो? मैंने पूछा। क्यों नहीं जानूंगी, वो हमारे यहाँ सिक्योरिटी स्टाफ की इंचार्ज है। बहुत कम बाहर निकलती है। जाहिर है जब तुमने उसे रात के वाक़े से आगाह किया होगा तो। मैंने उसे कुछ नहीं बताया। मेरी तो उससे मुलाकात तक नहीं हुई, और एक उसे क्या, मैंने तो किसी को भी कुछ नहीं बताया। मैं हैरान रह गया। अगर हेलन ने किसी को कुछ नहीं बताया था तो फिर जैकोलिन को यह कैसे मालूम हुआ कि हेलन ने आज मेरे पास आने का वादा किया है? मैं बहुत तेजी से सोच रहा था। जब हेलन ने मुझसे ये बात की थी उस वक्त हमारे नजदीक कोई मौजूद नहीं था, वरना मैं ये सोचकर मुतमईन हो जाता कि हेलन की निगरानी करने वालों में से किसी ने हमारी गुफ्तगू सुनकर जैकोलिन तक पहुंचा दी होगी। लेकिन चूंकि ऐसा नहीं हुआ था, इसलिए यही सोचा जा सकता था कि इसके पास कोई ऐसी चीज जरूर है जिसके जरिए उन लोगों तक आवाजें पहुंच जाती हैं। इस नतीजे पर पहुंचने के बाद मेरे लिए ये समझना मुश्किल नहीं रहा कि उन्होंने एहतियातन ऐसा किया होगा, और ऐसी कोई भी चीज छुपाने के लिए हेलन का पर्स बेहतरीन जगह थी। मैं सोच रहा हूँ उस बुढ़ी खोस्ट जैकोलिन को बाढ़ में झोंको। तुम बहुत हुसीन हो, अपने बारे में बातें करो। सिर्फ बातें? हेलन ने बेबाकी से मुस्कुरा कर कहा। बातें भी? मैंने खेद अंदाज में कहा और होंठों पर उंगली रखकर हेलन को खामोश रहने का इशारा किया। हेलन ने कुछ ना समझने वाले अंदाज में मेरी तरफ देखा। मैंने उसकी तरफ तवज्जो दिए बगैर एक कागज पर लिखा। हेलन, मुझे शुबा है कि तुम्हारे पर्स में जासूसी का कोई आला मौजूद है, लिहाजा अब हम गैर मुतल्लक बातें करेंगे। बाकी बातें नीचे डाइनिंग हॉल में होंगी। चलते वक्त अपना पर्स यहीं छोड़ जाना। हेलन हैरत से मुझे देखने लगी थी। फिर मैंने कागज उसकी तरफ बढ़ा दिया। उसने मेरी लिखी हुई इबारत पढ़ी और उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। लेकिन उसने ज़ानत का सबूत दिया और हंसकर बोली, ये सोचने का वक्त नहीं है डियर, तुम बार बार किस सोच में डूब जाते हो। मैं सोच रहा हूँ कि पहले डिनर कर रहे हैं, क्या ख्याल है? मैं क्या कह सकती हूँ, तुम्हारी मेहमान हूँ। अच्छा ये बताओ, डिनर के लिए कमरा मौजूद रहेगा या नहीं? डिनर के लिए लुत्फ डाइनिंग हॉल में ही आएगा। तो चलो पहले डिनर कर लें, मैंने कहा और हेलन के साथ कमरे से निकल आया। हेलन ने अपना पर्स कमरे में ही छोड़ दिया था और अब
ہم گفتگو کرنے کے لیے آزاد تھے۔ تم نے کیا لکھا تھا؟ ہیلن نے رائداری میں ہی پوچھا۔ بتاتا ہوں، اتنی جلدی کیا ہے، پہلے ڈائننگ ہال میں پہنچ کر سکون سے تو بیٹھ جائیں۔ ہیلن اس بات کو معلوم کرنے کے لیے خاصی مضطرب تھی۔ ڈائننگ ہال کی ایک میز پر بیٹھتے ہی اس نے پھر اپنا سوال دہرایا۔ تم نے کسی سے ذکر کیا تھا کہ آج شام 7 بجے میرے پاس آؤ گی؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، میں پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ میں نے اس ضمن میں کسی سے کوئی بات نہیں کی تھی، لیکن جیکولین کو معلوم تھا کہ تم آج مجھ سے ملنے آ رہی ہو۔ سوال یہ ہے کہ یہ بات اس کے علم میں کیسے آ گئی؟ یقیناً تمہارے پاس کوئی ایسی چیز موجود ہے جس کے ذریعے ان تک آوازیں پہنچ سکتی ہیں، اور ممکنہ طور پر وہ چیز تمہارے وینٹی بیگ میں ہی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ ہیلن کا منہ مارے حیرت کے کھل گیا۔ مجھے یہ بات پسند نہیں آئی کہ اس طرح میری گفتگو سنی جائے۔ اس نے غصیلے لہجے میں کہا، کیا ملازمت کے وقت تمہیں بتایا نہیں گیا تھا کہ اس ملازمت کے دوران تمہیں کتنی پابندیاں برداشت کرنی پڑیں گی؟ نہیں، مجھے یہ ہرگز نہیں بتایا گیا تھا کہ میری جاسوسی اس طرح بھی کی جائے گی۔ اگر مجھے یہ علم ہوتا تو ہرگز ملازمت قبول نہ کرتی۔ لیکن تم ہو کون؟ اس نے یک بجک چونک کر مجھ سے پوچھا۔ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں نے ہنس کر کہا۔ میرا تعلق ان لوگوں سے نہیں، اور نہ ہی یہ کسی قسم کا امتحان ہے۔ تب بھی یہ ضرور جاننا چاہوں گی کہ تم کون ہو اور جیکولین تمہارے پاس کیوں آئی تھی؟ میں تنہا نہیں ہوں ہیلن، میرے 3 ساتھی اور بھی ہیں، اور تینوں اسی ہوٹل میں مقیم ہیں۔ تمہاری مدد کرنے کے جرم میں کل رات ہم سب سے پوچھ گچھ کی گئی، اور اس وقت سے مستقل ہماری نگرانی کی جا رہی ہے۔ پوچھ گچھ کیوں کی گئی؟ وہ تم سے کیا معلوم کرنا چاہ رہے تھے؟ ان کا خیال تھا کہ تمہارا پرس میں نے ہی غائب کروایا تھا، اور یہ تم سے تعارف حاصل کرنے کا ایک طریقہ تھا، نیز یہ کہ ہم لوگ کسی قسم کی تقریبی سرگرمی میں ملوث ہیں۔ اوہ، پھر کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں۔ ان کی ساری باتیں مفروضوں پر مبنی تھی، لہذا وہ کچھ بھی ثابت نہ کر سکے، لیکن اس کے بعد انہوں نے ہماری نگرانی شروع کرا دی۔ میں اپنا وینٹی بیگ چیک کروں گی ہیلن نے کہا۔ اگر اس میں واقعی جاسوسی کا کوئی آلہ نکل آیا تو میں ملازمت چھوڑ دوں گی۔ تم غلطی کرو گی ہیلن، اس قسم کے جذباتی قدم نہیں اٹھانے چاہیے۔ لیکن میں اسے پسند نہیں کرتی، ہیلن غصیلے لہجے میں بولی۔ ناپسند کی نہیں ہے، یہ سوچو کہ اس طرح تمہیں کتنا تحفظ حاصل ہے۔ اگر کسی وقت تم کسی مشکل میں پھنس گئی تو انہیں فوراً علم ہو جائے گا اور وہ تمہاری مدد کو پہنچ سکیں گے۔ ٹھیک ہے، ہیلن نے بیزاری سے کہا، میں اس پر غور کروں گی۔ میں نے ویٹر کو ڈنر کے لیے آرڈر نوٹ کرایا، اور ڈنر کے دوران میں نے اسے کہا، تم شاید مسٹر گرے ہولڈنگ کی پرسنل سیکرٹری کی حیثیت سے ملازمت کر رہی ہو۔ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ ہیلن نے چونک کر پوچھا۔